अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त ज़मीर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ज़मीर स्टूडियो। दोस्तों, आज हम बात करेंगे ब्रश के बारे में और सीखेंगे कि ब्रश कैसे काम करता है। उम्मीद है मेरी ये वीडियो देखने के बाद आपको ब्रश इस्तेमाल करने में कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई परेशानी नहीं होगी। तो आइए चलिए शुरू करते हैं, ब्रश को कैसे इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, ब्रश को सिलेक्ट करने के लिए बी प्रेस करें या यहाँ पर क्लिक करके यहाँ से ब्रश को सिलेक्ट कर लें। सबसे पहले इसकी शॉर्ट की है वो मैं आपको समझा देता हूँ, उसके बाद दूसरी सेटिंग के बारे में बात करेंगे। एक चीज़ का ख्याल रखें कि जब ब्रश आप सिलेक्ट करेंगे तो आपके बैकग्राउंड में जो भी कलर होगा वही फिल होगा। अगर आप ऑल्ट दबाकर राइट क्लिक दबाएं और इसको इस तरफ ड्रैग करें तो ये बड़ा होता जाएगा, इस तरफ ड्रैग करेंगे तो ये छोटा होता जाएगा। इसी तरह आउट क्लिक दबाकर अगर राइट क्लिक दबाएं, इसको नीचे करें तो इसकी हार्डनेस बढ़ती जाएगी। ये आपको नज़र आ रहा है, साइड में वो पॉइंट भी चल रहे हैं। ये देखिए फुल हार्ड हो गया। अब इसको ऊपर दबाएं, ड्रैग करते जाएं, इसकी हार्डनेस कम होती जाएगी। इसके एक दो शॉर्टकट की और भी हैं। अगर ये देखिए, ये इसकी फुल हार्डनेस है। अगर आप 5 दबा देंगे तो इसकी हार्डनेस ओपेसिटी 50 हो जाएगी। ये देखिए, अगर 2-3 दबा देंगे तो इसकी ओपेसिटी 30 हो जाएगी। अगर 9 दबा दें तो इसकी ओपेसिटी 90 हो जाएगी। अब आप आ जाएं ऊपर, यहाँ पे क्लिक करें। ये सारे आपको ब्रश के डिफ़ॉल्ट प्रीसेट मिलेंगे। वैसे जो ब्रश भी आप इस्तेमाल करना चाहें उसको सिलेक्ट करके इस्तेमाल कर। ये ऊपर भी कुछ डिफ़ॉल्ट ब्रश हैं। ये जो सेटिंग है ये ब्रश की हार्डनेस होती है। मैं आपको समझाता हूँ। ये देखिए, ये 100 पे है। अब यहाँ पे ये ब्रश करेंगे, ये देखिए चारों तरफ से स्मूथ होके काम करेगा। इसकी हार्डनेस कम कर दें, ये मैंने 0 पे कर दी। अब देखिए, हार्डनेस का मतलब होगा जितनी हार्डनेस ज़्यादा होगी ब्रश के किनारे उतने ही हार्ड होंगे, और जितनी हार्डनेस कम होगी ब्रश के किनारे उतने ही नरम होंगे, वो दूसरे बैकग्राउंड में जम हो जाएंगे। ये ऊपर ब्रश का साइज है, इससे आप छोटा बड़ा कर सकते हैं। ब्रश को छोटा बड़ा करने के लिए शॉर्ट की का इस्तेमाल भी किया जाता है। ये जो आपके कीबोर्ड पे ब्रैकेट के निशान नज़र आ रहे हैं, इसको दबाएं ये छोटा हो जाएगा, राइट को दबाएं ये बड़ा होता जाएगा। ये देखिए, छोटा हो गया, बड़ा हो गया। दोस्तों, इसके आगे ये ऑप्शन है, ये सबसे ऊपर नॉर्मल है। मैं आपको मशवरा दूंगा कि आप जो भी काम करें वो नॉर्मल मोड पे ही करें। ज़्यादातर नॉर्मल मोड पे ही काम किया जाता है, लेकिन बाद जगह ज़रूरत बन जाए तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें ये ब्लेंडिंग ऑप्शन दिए गए हैं, आप जो भी ब्लेंडिंग ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे आपका ब्रश उसी के हिसाब से कलर करेगा। इसमें एक ऑप्शन है ये बिहाइंड का। देखिए, मैं आपको समझाता हूँ। ये आपने ब्रश किया, अब कलर यहाँ से चेंज कर लें, नीला ले लें। अब यहाँ से आप बिहाइंड सेलेक्ट कर लें। जब बिहाइंड सेलेक्ट करेंगे तो आपका ब्रश इसके नीचे कलर देगा। ये ख्याल रहे कि मैं उसी लेयर पे काम कर रहा हूँ, किसी दूसरी लेयर पे काम नहीं कर रहा। ये देखिए, ये इसके नीचे कलर देगा। इसको नॉर्मल पे कर दें। दोस्तों, इससे आगे आ जाएं। ये ओपेसिटी है और ये फ्लो है। ओपेसिटी का मतलब है कि जितनी ओपेसिटी आप कम करेंगे ब्रश के कलर भी उतने ही मध्यम होते जाएंगे। ये देखिए, ये स्लो है, 100 पे है। ये देखिए, ये आपने कम कर दी। ये देखिए, इस तरह जितनी कम ज्यादा करेंगे वो आपका ब्रश भी उसी हिसाब से काम करेगा। अगर ये है, ये ट्रांसपेरेंट होता जाएगा। अगर 40 पे है तो आप माउस दबाकर ब्रश करते रहेंगे, ये इसी ओपेसिटी पे काम करता रहेगा। लेकिन अगर आप माउस छोड़ देंगे तो दोबारा करेंगे तो ये इसके ऊपर एक और नई परत बना देगा। ये देखिए, अब आ जाएं जी इसके आगे फ्लो। इसका मतलब ये होता है कि आप यूं समझ लें कि एक पाइप है, वो 1 इंच चौड़ा है, उसमें से जो पानी जा रहा है उसकी फ्लो की कैपेसिटी जितनी होगी वो 2 इंच के पाइप की जो कैपेसिटी होगी उससे कम होगी। तो यही तरीका यहाँ भी है। अगर आप ये 100 पे है तो ये देखें, ये हो गया। अगर आप इसका फ्लो कम कर देते हैं, आप देखें कितना फर्क है। अगर इससे भी कम कर देते हैं तो ये देखिए। इसका इस्तेमाल दोस्तों बहुत ज़्यादा किया जाता है पेंटिंग में।
کیونکہ فلو اگر آپ کم کر دیں گے تو آپ کو برش پر مکمل کنٹرول حاصل ہو جائے گا، اپنی مرضی کا کلر آپ دے سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہاں پہ مجھے تھوڑا کلر چاہیے تو فلو کم کر کے آپ اس طرح تھوڑا کلر لے لیں، فلو زیادہ کر دیں، آپ چاہتے ہیں کہ یہاں نہیں، یہاں مجھے زیادہ کلر چاہیے تو یہ زیادہ لے لیں۔ اب آ جائیں جی برش کی جو مین سیٹنگ ہوتی ہے، میں اس کے بارے میں تھوڑا آپ کو بتاتا چلوں۔ یہاں پر رائٹ کلک کریں تو پھر بھی یہ سامنے آ جائے گی، ونڈو کا آپشن اوپن کریں تو یہاں سے برش پہ سلیکٹ کریں، تب بھی یہ سامنے آ جائے گی، یہ آپ کے برش کے پری سیٹ ہیں اور یہ برش کی سیٹنگ ہے۔ دوستو اس میں سے جو بھی برش آپ سلیکٹ کر رہے ہوں گے اس کی سیٹنگ کے حساب سے وہ کام کرے گا، اور اس کی سیٹنگ کیسے کی جاتی ہے میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں۔ یہ دیکھیے یہ برش ہم نے سلیکٹ کیا، یہاں پہ آ جائیں، یہ برش کا سائز ہے، آپ جتنا چھوٹا کام کرتے جائیں گے نیچے پریویو میں یہ آپ کو نظر آتا رہے گا۔ یہ دیکھیے یہ بڑا ہو گیا، یہ چھوٹا ہو گیا، یہ ہارڈنیس ہے۔ اب یہ 100 پہ ہے، اس کے کنارے دیکھ سکتے ہیں، یہ 0 پہ ہو گیا، یہ دیکھیے اس کے کنارے نرم ہو گیا۔ اس میں ایک تیسرا آپشن بھی ہے جو یہاں پہ نہیں ہے، یہ ساتھ والے بھی آپشن ہے، ان کو چھیڑنے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے۔ اس کو تھوڑا بڑا کر لیں، یہ دیکھیے اب یہاں پہ سپیسنگ آپ بڑھا دیں، تھوڑی سی اتنی سپیسنگ کر دیں، چلو 40-42 کر دیں۔ اب دیکھیے اس کا رزلٹ کیا آتا ہے، یہ دیکھیے اگر آپ اور سپیسنگ بڑھا دیں گے، یہ دیکھیے تو اب دیکھیے اس کا رزلٹ کیا آتا ہے، ایسے کر دیں، اب یہ ایسے کام کرے گا۔ دوستو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ بالکل سیدھ میں برش استعمال کریں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ شفٹ دبائیں اور اس طرح دے، اب آپ ایسا جو مرضی کریں گے یہ سائڈ پہ کام نہیں کرے گا، بالکل سیدھا کام کرے گا۔ شفٹ دبائیں اور ہاریزونٹلی کام کرنا ہے، ورٹیکلی کام کرنا ہے، وہ آپ کر سکتے ہیں، یہ بالکل سیدھی لائن دے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ہاریزونٹلی ورٹیکلی کام نہیں بلکہ کسی زاویے پہ کام کرنا ہے تو پھر آپ یہاں پہ کلک کریں، شفٹ دبا کر آپ جس جگہ کلک کریں گے یہ لائن بنا دے گا۔ یہ دیکھیے آپ اپنی مرضی کے مطابق اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ امید ہے دوستو آپ کو برش کے بارے میں کافی معلومات ہو گئی ہوں گی۔ یہ کوئی اتنا الجھا ہوا ٹول نہیں ہے، لیکن میں نے آپ کو اس لیے بتانا مناسب سمجھا کہ یہ بہت سے دوسرے ٹول میں بھی یوز ہوتا ہے۔ اگر آپ کو برش کی سیٹنگ اور استعمال کی سمجھ آ جائے تو آپ دوسرے ٹول بھی بڑی آسانی سے استعمال کر سکتے ہیں۔ مثلا یہ کلون سٹیمپ ٹول ہے، اس میں بھی وہی سیٹنگ استعمال ہوتی ہے جو برش کی ہوتی ہے۔ ریس ٹول ہے، اس میں بھی وہی سیٹنگ استعمال ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ بھی کافی ٹولز ہیں جن میں برش کی سیٹنگ استعمال ہوتی ہے، اس لیے میں نے آپ کو برش کے بارے میں بتانا ضروری سمجھا۔ تو مجھے امید ہے دوستوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ کی معلومات میں کافی اضافے کا باعث بنی ہوگی۔ میری یہ ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں۔ تو اب اجازت چاہتا ہوں، آئندہ ویڈیو میں ملیں گے۔ اللہ حافظ۔